अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप देख रहे हैं टॉप 10 VGNM और मैं हूं गुलाम नबी मदनी। दुनिया भर से आज की 10 बड़ी और इंतहाई अहम खबरें जिन पर आज हम बात कर रहे हैं। नाज़रीन किराम, आज 11 फरवरी 2021 है और आज दिन है जुमेरात का। ये टॉप 10 VGNM का सुबह का बुलेटिन है। खबरों का सिलसिला शुरू कर लेते हैं। जो आज की पहली बड़ी खबर है ये नाज़रीन काम चीन और भारत के ताल्लुकात के हवाले से है। भारतीय मीडिया दावा कर रहा है कि चीन के साथ मामलात हल हो रहे हैं। चीन ने अपनी फौजों को भारतीय इलाकों से निकालना शुरू कर दिया है। पेंगोंग झील का इलाका है जहां पर चीन ने बड़े पैमाने पर ख़तरनाक कमांडोज को और जदीद तरीन जंगी जो कश्तियां हैं उन्हें मुतय्यन किया था, उन्हें डिप्लॉय किया था। अब पेंगोंग झील से डिसएंगेजमेंट चाइना कर रहा है और अपनी फौजों को वापस बुला रहा है। भारतीय मीडिया ये दावा कर रहा है। साथ साथ भारतीय मीडिया ने यह भी दावा किया है कि डुकलाम सेक्टर से और इसी तरह से जो नकोला सेक्टर है सिक्किम बॉर्डर के पास है वहां से भी चाइना अपनी फौजें वापस बुला रहा है और भारत भी अपनी फौजों को पीछे हटा रहा है। दोनों तरफ से फौजें एक तरह से मुसावी तौर पर पीछे हट रही हैं। भारतीय मीडिया ये दावा कर रहा है, लेकिन असली काम हमारे अंदर के सोर्स हमें ये खबर दे रहे हैं कि भारत का ये झूठा दावा है, मनगढ़ंत दावा है और चीन के ज़राए अबलाग पर भी ताहाल इस हवाले से कोई बड़ी पेशरफ्त सामने नहीं आई है और अभी तक चाइना ने एलानिया तौर पर अपनी फौजों को वापस नहीं बुलाया है। भला ये बात कैसे हो सकती है जब एक रोज़ पहले चीनी सदर शी जिनपिंग ऐलान करें कि जो मौसम बहार की छुट्टियां हैं फ़ौज की वो मनसूख कर दी जाएं और जदीद तरीन मिसाइलों को, हथियारों को चाइना भारतीय बॉर्डर पर नस्ब कर दे। एक ऐसे मौके पर अचानक के फ़ौज को पीछे हटाना समझ से बालातर है। इसका मतलब यह है कि गोडी मीडिया झूठ बोल रहा है। हकीकत यह है कि चाइना भारतीय इलाकों पर कब्जा कर रहा है। साथ साथ भारत के पकड़े हुए 18 जो नेवी के जासूस थे वो ताहाल चाइना से रिहा नहीं हो पाए हैं। भारत का दावा है कि 14 फरवरी तक जो नेवी के अमले के बाहरी जहाज के फंसे हुए लोग हैं 18 के करीब उनकी तादाद है, वो 14 फरवरी को रिहा हो जाएंगे। आगे बढ़ने का जो आज की दूसरी बड़ी खबर है ये नाज़रीन काम अफगानिस्तान के मामलात के हवाले से है। ताज़ा खबरें सामने आ रही हैं कि रात गए अफगान तालिबान ने सुबह निमरोज़ के अंदर, कंधार के अंदर, काबुल के अंदर, नंगरहार में, हिलमंद, हिरात और गजनी में बड़ी कार्रवाइयाँ की हैं जिसके नतीजे में काबुल हुकूमत के 37 फ़ौजी हलाक और ज़ख्मी हुए हैं। अफगान तालिबान का दावा है कि 20 जो काबुल फ़ौजी हैं वो हथियार डालकर सरेंडर हुए हैं, जबकि मुतअद्दिद चेक पोस्टों पर कब्जा किया गया है और भारी माल गनीमत तालिबान को हासिल हुआ है। साथ साथ काबुल हुकूमत भी दावा कर रही है कि तालिबान के खिलाफ ऑपरेशन का सिलसिला जारी है जिसमें तालिबान को भारी नुकसान उठाना पड़ रहा है। इसके अलावा नाज़रीन अमेरिका के मशहूर मीडिया नेटवर्क वॉशिंगटन पोस्ट ने एक इदारिया लिखा है जिसमें यह कहा है कि जो बाइडन हुकूमत अफगानिस्तान के हवाले से पॉलिसियों को सख्त करेगी और ट्रंप की पॉलिसियों का तसलसल जारी नहीं रहेगा और जो बाइडन इंतजामिया ने फैसला कर लिया है कि अमरीकी फौजियों को अफगानिस्तान से नहीं निकाला जाएगा। जबकि अफगान तालिबान अमरीका को धमकी और वार्निंग दे चुके हैं कि अगर अमरीका ने बर वक्त फौजी इनखला ना किया, दोहा एग्रीमेंट की वायलेशन की, तो तालिबान अमरीकी फौजी अड्डों को उड़ाना शुरू कर देंगे। इस हवाले से आने वाले दिन अफगानिस्तान की पॉलिसी या अफगानिस्तान के अमन के हवाले से इंतहाई पेचीदा बताए जा रहे हैं। आगे बढ़ने को जो आज की तीसरी बड़ी खबर है ये नाज़रीन मकबूजा कश्मीर से है। मकबूजा कश्मीर के अंदर आज मकबूल तरीन हुर्रियत लीडर और अजीम मुजाहिद मोहम्मद मकबूल बट की 37वीं बरसी मनाई जा रही है। नाज़रीन 37 साल पहले भारत की दरिंदा दहशतगर्द फोर्सेस ने दिल्ली के अंदर वाक़ तिहाड़ जेल में मोहम्मद मकबूल बट को जो कश्मीर की आज़ादी के लिए जंग लड़ रहे थे उन्हें फांसी दी थी। आज भी कश्मीरी 37 साल गुजरने के बावजूद इस अजीम मुजाहिद को खराज तहसीन पेश कर रहे हैं। आज मकबूजा कश्मीर के अंदर तमाम बाज़ार, सड़कें बंद रहेंगी और इसी तरह से मकबूजा कश्मीर के अंदर आज ये नोट किया जा रहा है कि जगह जगह पर मोहम्मद मकबूल बट के पोस्टर आवेजा किए गए हैं और इसी तरह से मोहम्मद अफजल गुरु शहीद की फांसी जो दी गई थी 2013 में उनकी बरसी भी मनाई गई है। यकीनन कश्मीर की आज़ादी के लिए जानें कुर्बान करने वाले आज के कश्मीरी लोगों के और कश्मीरी नौजवानों
زمانہ کے وہ عظیم ہیرو ہیں اور آج وہ ان کو فالو کر رہے ہیں۔ ساتھ ساتھ نازل کام اطلاعات سامنے آ رہی ہیں کہ بھارت کے خلاف مقبوضہ کشمیر کے اندر غم و غصے کی لہر بڑھتی جا رہی ہے۔ رات کے کشمیری فریڈم فائٹر نے بھارتی فورسز کی چیک پوسٹوں پر حملہ کیا ہے، جس کے نتیجے میں 5 بھارتی فوجی زخمی ہوئے ہیں۔ اس کے علاوہ نازل کام مقبوضہ کشمیر سے ایک اور خبر سامنے آ رہی ہے کہ میر وائز عمر فاروق اور دیگر حریت قائدین کے خلاف بھارت کی خفیہ ایجنسیاں جھوٹے پروپیگنڈے فیک خبریں چلا کر انہیں بدنام کرنے کی کوشش کر رہی ہے، لیکن اب حریت قائدین کی جانب سے ایک بیان جاری ہوا ہے جس میں کہا گیا ہے کہ کشمیر کے حوالے سے ہمارا موقف بدستور وہی ہے جو آج سے 70 سال پہلے تھا، جو ہمارے بزرگوں کا تھا، یعنی کشمیر کے لوگ آزادی چاہتے ہیں، بھارت سے آزادی چاہتے ہیں، بھارت انہیں آزاد کرے۔ اس موقف پر آل حریت پارٹیز کانفرنس اور تمام حریت قائدین اس پر ڈٹے ہوئے ہیں۔ اس کے علاوہ نازل کام اطلاعات سامنے آ رہی ہیں کہ مقبوضہ کشمیر کے اندر بھارتی حکومت کے جو سرکاری اہلکار ہیں وہ بڑے پیمانے پر کرپشن میں ملوث پائے گئے ہیں۔ ایک ریٹائر سینئر افسر کو کئی لاکھ کرپشن کے جرم میں گرفتار بھی کیا گیا ہے، جس سے واضح ہوتا ہے کہ کشمیر کے اندر لوگوں کے حقوق پر ڈاکہ زنی مودی کی حکومت، بھارتی حکومت کر رہی ہے۔ آگے بڑھنے کا جو آج کی چوتھی بڑی خبر ہے، یہ نازل کام پاکستان سے ہے۔ تازہ خبریں سامنے آ رہی ہیں کہ پاکستان نے افغانستان کے ساتھ ملحقہ بارڈر پر 182 کلومیٹر تک فینسنگ کا عمل، باڑ لگانے کا عمل مکمل کر لیا ہے اور باقی کے حصے پر بھی باڑ لگانے کا سلسلہ جاری ہے۔ آپ جانتے ہیں بھارت افغانستان کے راستے پاکستان کے اندر دہشت گردی کرواتا تھا، جسے پاک فوج نے قربانیاں دے کر بند کروایا ہے اور فینسنگ کا عمل، باڑ کا عمل مکمل کر لیا ہے۔ اس کے علاوہ نازل کام پاکستان کے اندر دنیا کے 45 ملکوں کی فوجیں پہنچ چکی ہیں اور باقاعدہ پاکستان کی نیوی اور دیگر فورسز کے ساتھ جنگی مشقوں کا آغاز کر دیا گیا ہے۔ نازل کام گوادر پورٹ کے بننے کے بعد، سی پیک کے بننے کے بعد پوری دنیا پاکستان کے گرد جمع ہو گئی ہے اور پاکستان معاشی طور پر بھارت کو ٹف ٹائم دے کر، بھارت کو شکست دے کر دنیا بھر کے اندر رابطے بنا رہا ہے اور پاکستان کی پالیسی کو دنیا بھر کے اندر، موقف کو دنیا بھر کے اندر تسلیم کیا جا رہا ہے۔ یقیناً اس پر پاکستانیوں کو اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے اور پاکستان کی فورسز کو خراج عقیدت پیش کرنا چاہیے۔ آگے بڑھنے کا جو آج کی 5ویں بڑی خبر ہے، یہ بنگلہ دیش سے ہے۔ نازل کام تازہ خبریں سامنے آ رہی ہیں کہ بنگلہ دیش کے اندر شیخ حسینہ واجد نے ایک گستاخ پبلشر جو سیکولر تھا، اس کو قتل کرنے والے 8 لوگوں کو پھانسی کی سزا سنوائی ہے عدالت کے ذریعے سے۔ اس سے پہلے بھی بنگلہ دیش کے اندر شیخ حسینہ واجد کی حکومت پر الزام ہے کہ وہ نہتے مسلمانوں کو اور اسلام پسندوں کو پھانسیاں دے چکی ہے۔ جماعت اسلامی کے متعدد بڑے رہنماؤں کو قتل کیا جا چکا ہے، عدالتی قتل اور عدالت کے ذریعے سے پھانسیاں دلوائی جا چکی ہیں۔ اس کے علاوہ نازل کام اطلاع سامنے آ رہی ہیں کہ جاپان اور بھارت کوشش کر رہے ہیں کہ سری لنکا اور بنگلہ دیش کے اندر بھی جو عسکری نوعیت کے پروجیکٹس ہیں ان کو مکمل کیا جائے اور بنگلہ دیش اور سری لنکا کو بھی جو کواد ممالک ہیں جن میں بھارت، جاپان، آسٹریلیا اور امریکہ شامل ہیں، ان میں شامل کیا جائے اور اپنے بلاک کو مضبوط کیا جائے۔ لیکن آپ جانتے ہیں بنگلہ دیش اور سری لنکا مجبوراً پاکستان اور چائنا کے بلاک میں ہیں، کیونکہ انہیں پتہ ہے کہ بھارت کا اور ان کے اتحادیوں کا کوئی مستقبل نہیں ہے۔ اس کے علاوہ نازل کام اطلاعات سامنے آ رہی ہیں کہ بھارتی فورسز بنگالی شہریوں کو بارڈر پر قتل کر رہی ہیں۔ بنگلہ دیش کے حکام نے بھارت سے احتجاج کیے ہے کہ بھارت کی سیکیورٹی فورسز کو لگام ڈالی جائے جو نہتے بنگالیوں کو بارڈر پر، یعنی بنگلہ دیش اور بھارت کے بارڈر پر روزانہ کی بنیاد پر قتل کر رہی ہے اور انہیں ہراساں کر رہی ہے، جیلوں کے اندر بند کر رہی ہے۔ اب تک کی اطلاعات کے مطابق گزشتہ سال 70 سے زائد بنگالی شہریوں کو بھارت کی سیکیورٹی فورسز نے بارڈر پر سمگلنگ کے الزام میں قتل کر دیا تھا اور درجنوں کو جیلوں کے اندر ڈال دیا گیا تھا اور اس وقت بھی متعدد لاپتہ ہیں۔ اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ بنگلہ دیش کے لیے بھارت خیر خواہ نہیں بلکہ بھارت بنگلہ دیش کا سب سے بڑا دشمن ہے۔ اور ایک خبر تو یہ بھی سامنے آ رہی ہے کہ بنگلہ دیش کے اندر بم دھماکے کروانے، خانہ جنگی اور دنگا فساد کروانے کے لیے بھی بھارت جو وہاں پر بھارت کی را ایجنسی ہے ان کا سہارا لے رہا ہے اور جو آسٹریلیا کی کرکٹ ٹیم تھی اسے بنگلہ دیش کے دورے سے روکنے کے لیے بھی باقاعدہ دھماکوں کی پلاننگ بھارت کر چکا ہے۔ تو بھارت بنگلہ دیش کا محسن نہیں بلکہ بنگلہ دیش کا دشمن ہے۔ بنگالیوں کو یہ بات اچھی طرح سے سمجھ لینا چاہیے۔ آگے بڑھنے کا جو آج کی چھٹی بڑی خبر ہے، یہ نازل کام سعودی عرب سے ہے۔
नाज़रीन काम सऊदी अरब के ख़िलाफ़ जब से अमरीका के नए सदर जो बाइडन ने अमरीकी पॉलिसी को तब्दील किया है और यमन जंग में सऊदी अरब की हिमायत ख़त्म की है, तब से सऊदी अरब पर मिज़ाइल हमले शुरू हो चुके हैं। हम आपको गुज़श्ता 1.5-2 हफ़्ते पहले से अपडेट करते आ रहे हैं कि सऊदी अरब को तोड़ने के लिए बड़े बड़े हमले सऊदी अरब पर हो सकते हैं। यही वजह है नाज़रीन काम अबहा एयरपोर्ट पर हूसियों ने बड़ा मिज़ाइल हमला गुज़श्ता शाम को किया है, जिसके नतीजे में सऊदी अरब के मुसाफिर तैयारे में आग भड़क उठी और एयरपोर्ट पर काफ़ी नुकसान सऊदी अरब के जंगी जहाज़ों को और मुसाफिर तैयारों को हुआ है। अगरचे सऊदी इत्तेहाद ने हूसियों के इस हमले को नाकाम बनाने का दावा किया है, लेकिन बहरहाल सऊदी अरब का काफ़ी नुकसान हुआ है। और साथ साथ नाज़रीन काम सऊदी वज़ीर ख़ारजा फैसल बिन फरहान से अक़वाम मुत्तहिदा के खुसूसी मंदूब जो यमन के हवाले से मंदूब हैं, उन्होंने मुलाकात भी की है। इससे पहले वो ईरान का दौरा कर चुके हैं और ईरानी हुकाम से मुलाकात कर चुके हैं। ईरान ने शर्त रखी है कि जब तक हूसियों की गवर्नमेंट को एक्सेप्ट नहीं किया जाएगा, दुनिया उसे कबूल नहीं करेगी, तब तक ईरान यमन के अंदर हूसियों की पुष्पनाही नहीं रोकेगा, उन्हें मिसाइल और हथियार देने से नहीं रुकेगा और ना ही सऊदी अरब पर हमले बंद करवाए जाएंगे। जबकि नाज़रीन काम इतलात तो ये भी सामने आ रही हैं कि ईरान के लोग ये दावा कर रहे हैं कि जो खुमैनी इनकलाब है उसे यमन तक हम दराज करेंगे और यमन से फिर सऊदी अरब और दीगर मुल्कों में भी पहुँचाया जाएगा, जिसकी वजह से अब सऊदी अरब के अमन को और ज़्यादा ख़तरात लाहिक हो चुके हैं। साथ साथ नाज़रीन काम इतलात सामने आ रही हैं कि सऊदी अरब का मीडिया दावा कर रहा है कि यमन के अंदर हूसी निहत्ते शहरी और अकलियतों पर जुल्म कर रहे हैं। ईसाइयों को गिरफ्तार करके उनको टॉर्चर किया जा रहा है। इसी तरह से मुसलमान बच्चियों को और मुसलमान छोटे छोटे बच्चों को भी जंग का ईंधन बनाया जा रहा है। आगे बढ़ने का हम जो आज की 7वीं बड़ी खबर है, यह नाज़रीन काम तुर्की से है। ताज़ा खबरें सामने आ रही हैं कि तुर्क फौज ने खुफिया इदारों ने कामयाब कार्रवाई करते करते हुए इराक के अंदर मौजूद कुर्द बागियों के एक सीनियर कमांडर को, सीनियर जो बागी था, उसे गिरफ्तार कर लिया है। तुर्की की फौज का ये बड़ा कारनामा है कि उन्होंने इराक के अंदर एक बड़े कुर्द बागी लीडर को गिरफ्तार किया है, जिससे तुर्की के अमन व अमान को काफ़ी फ़ायदा होगा, क्योंकि कुर्द बागी मुसलसल तुर्की पर हमला करते रहते हैं। इसके अलावा नाज़रीन काम तैयब उर्दगान ने कहा है कि तमाम की तमाम सियासी जमातें नए दस्तूर के अंदर शामिल हों। तुर्की अब दुनिया भर के अंदर अपनी बालादस्ती को कायम करने के लिए कोशा है। नया आइन तुर्की को इसी बालादस्ती कायम करने का मौका फराहम करेगा। और यूनान को एक मरतबा फिर तैयब उर्दगान ने वार्निंग दी है कि यूनान अपनी हद में रहे और हमें धमकियां देने से बाज रहे। हमारे साथ मुज़ाकरात करना चाहता है तो मुज़ाकरात करे, लेकिन हम अपने हुकूक से दस्तबरदार नहीं होंगे। साथ साथ नाज़रीन काम इत्तलात सामने आ रही हैं कि फतहुल्लाह गोलन के दहशतगर्दों को जर्मनी स्पेशल पासपोर्ट और जो आला अफसरान हैं उनके पासपोर्ट जारी करके मुख्तलिफ मुल्कों के लिए बाकायदा सफ़र की सहूलियात फराहम कर रहा है, जिस पर तुर्की ने जर्मनी को वार्निंग दी है कि फतहुल्लाह गोलन की पुष्पनाही से जर्मनी बाज आ जाए। इसके अलावा नाज़रीन काम यूनान से निकाले गए दर्जनों मुहाजिरीन को तुर्की के फ़ौज ने बचाया है समंदर के अंदर डूबने से, जिससे वाज़ेह होता है कि यूरोप के अंदर शामी मुहाजिरीन पर, मुसलमानों पर जुल्म हो रहा है, जिसकी तुर्की ने शदीद मजम्मत की है। आगे बढ़ने का हम जो आज की 8वीं बड़ी खबर है, ये नाज़रीन काम इसराइल और फ़लस्तीन से है। ताज़ा खबरें सामने आ रही हैं कि इसराइल के यहूदी मुसलसल मुसलमानों के ख़िलाफ़ हमला कर रहे हैं और फ़लस्तीन के अंदर मुसलमानों की बाकायदा बस्तियों को, घरों को तबाह किया जा रहा है। यूरोपीय मालिक ने इसराइल से एहतजाज किया है कि फ़लस्तीनियों की बस्तियां गिराने से इसराइल बास रहे, इससे हालात और ज़्यादा ख़राब होंगे। इसके अलावा नाज़रीन काम इत्तलात सामने आ रही हैं कि इसराइली फोर्सेस ने 2 फ़लस्तीनी ख़ानदानों के घरों को मुनहदिम कर दिए हैं। उन पर इल्ज़ाम है कि वो दहशतगर्दी के वाक़े में मुलव्वस पाए गए हैं। साथ साथ नाज़रीन काम इत्तलात सामने आ रही हैं, यरूशलेम पोस्ट ने एक रिसर्च नकल की है, एक रिसर्च को नशर किया है, तहकीक को नशर किया है, जिसमें कहा गया है कि इसराइली और फ़लस्तीनी दोनों एक दूसरे से अलहदगी चाहते हैं और दोनों 2 रियासती हल चाहते हैं और दोनों ये चाहते हैं कि ये तनाज़ा ख़त्म हो और अमन व अमान की ज़िंदगी मैसर आ सके। नाज़रीन काम इसमें कोई शक नहीं है कि 70 सालों से इसराइल गैर कानूनी तौर पर मुसलमानों के इलाकों पर कब्ज़ा जमाए हुए है और फ़लस्तीनियों की अक्सरियत ये चाहती है कि इसराइल कब्ज़ा छोड़कर यहाँ से निकल जाए, यहाँ से चला जाए। आगे बढ़ने का हम जो आज की 9वीं बड़ी खबर है, ये नाज़रीन काम शाम से और ईरान से है। ताज़ा खबरें सामने आ रही हैं कि ईरान की नेवी को 350 से ज़ायद जदीद तरीन जंगी एडवांस कश्तियाँ मिल गई हैं
اور ان کشتیوں کے ذریعے سے خلیج فارس یا خلیج عربی کے اندر ایران اپنے اثر و رسوخ کو بڑھائے گا۔ ایرانی سپاہی پاسداران انقلاب نے دعویٰ کیا ہے کہ ہماری نیوی اور ہمارے دیگر فورسز ادارے ہر وقت الرٹ ہیں اسرائیل، امریکہ، سعودی عرب اور دیگر ملکوں کے خلاف جنگ لڑنے کے لیے۔ ساتھ نازل کام حسن روحانی، جواد ظریف اور دیگر ایران کے اعلیٰ حکام نے خمینی انقلاب کی 42ویں برسی کے موقع پر ایک مرتبہ پھر امریکہ کو زور ڈالا ہے کہ امریکہ کو چاہیے وہ جوہری ڈیل میں واپس آئے اور ایران کے خلاف لگائی گئی پابندیوں کو ختم کرے۔ اس کے علاوہ نازل کام شام سے خبر سامنے آ رہی ہے کہ روس کی فوجیں بشار الاسد کی درندہ فوجوں کے ساتھ مل کر جدید ترین جنگی مشقیں کر رہی ہیں، جس سے شامی مسلمانوں کے خلاف حملوں کا خدشہ پھر بڑھ گیا ہے۔ کلسٹر بم اور دیگر فاسفور بموں کو روس نے تجرباتی طور پر شام کے اندر استعمال کیا ہے اور اب بھی شام کے مسلمان ان مظالم کو یاد کرتے ہیں اور اب بھی وقتاً فوقتاً ان پر مظالم ہوتے ہیں۔ جبکہ نازل کام امریکی فورسز نے کہا ہے کہ وہ شام کے اندر موجود پیٹرول اور آئل کے کنووں کی حفاظت مزید نہیں کر سکتے ہیں، لہٰذا شام کی حکومت کو اور عوام کو اپنے پیٹرول کی کنووں کی حفاظت خود کرنا ہوگی۔ جبکہ اطلاعات یہ ہیں کہ امریکہ شام کے اندر پیٹرول کے کنووں سے تیل چرا کر اپنے ملک منتقل کر رہا ہے۔ آگے بڑھنے کا جو آج کی 10ویں بڑی خبر ہے یہ نازل کام عراق سے اور رشیا سے ہے۔ تازہ خبریں سامنے آ رہی ہیں کہ عراق کے اندر مقتدی الصدر ایک بہت بڑے لیڈر ہیں، شیعہ مسلک سے تعلق ہے، سیاسی طور پر ان کی بڑی جماعت ہے۔ انہوں نے اعلان کیا ہے کہ عراق کے اندر قبل از وقت فوری انتخابات کا ہونا ضروری ہے اور وہ اس مطالبے سے پیچھے نہیں ہٹیں گے۔ امریکہ اور اقوام متحدہ کی مداخلت بھی قبول نہیں ہے۔ عراق کے اندر پرتشدد مظاہروں کی وجہ سے متعدد پولیس، فوج اور عام مظاہرین جاں بحق ہو چکے ہیں، زخمی ہو چکے ہیں۔ اس وقت بھی حالات کشیدہ ہیں، جبکہ عراقی فورسز نے جو داعش کے جنگجو ہیں، غنڈے ہیں، ان کے خلاف بڑے پیمانے پر آپریشن شروع کرنے کا اعلان کر دیا ہے۔ ساتھ نازل کام روس سے خبر سامنے آ رہی ہے کہ روس کے اندر پیوٹن اور ان کے چند ساتھی پورے رشیا کے اقتدار پر قابض ہیں اور مخالفین کو جیلوں کے اندر ڈال کر تشدد کا نشانہ بنایا جا رہا ہے۔ گزشتہ 2 ہفتوں سے رشیا کے اندر احتجاج جاری ہے۔ ناولنی جو پیوٹن کے مخالف شخص ہیں ان کو جیل کے اندر بند کیا گیا ہے، ان کے حامی ہزاروں لوگوں کو گرفتار کیا گیا ہے، جس کے بعد مغرب، امریکہ اور یورپی ممالک نے رشیا کے خلاف پابندیاں لگانا شروع کر دی ہیں۔ نازل کام دنیا بھر سے تھی آج کی 10 بڑی خبریں۔ ان خبروں کے حوالے سے آپ کی کیا رائے ہے؟ اپنی رائے کامنٹ کے ذریعے سے ضرور ہم تک پہنچائیں۔ آج کے لیے اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔